बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इन पर्सन विद लैला। जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त असां हिन प्रोग्राम जे ज़रिए मुंहिंजी मुलाक़ात मुख़्तलिफ़ शख़्सियतुनि सां कराईंदा आहियूं जिन जो ताल्लुक़ बिज़नेस कम्युनिटी, पॉलिटिक्स ऐं मुख़्तलिफ़ शोबनि सां हुजे थो। अॼोके प्रोग्राम में वी आर ऑनर्ड टू हैव डेप्यूटी स्पीकर Anthony Naveed Saab with us in the show. So, Assalamu alaikum, sir. Thank you very much for taking the time out for us. So, नाज़रीन जेकॾहिं असीं एंथनी नवीद साहब जी ॻाल्हि कयूं त सिंध जी तारीख़ में पहिरियां ही शख़्स आहिनि जिन जो ताल्लुक़ क्रिश्चियन कम्युनिटी सां आहे ऐं हू डेप्यूटी स्पीकर जे उहिदे ते अपॉइंट थिया। पाकिस्तान जी तारीख़ में त ही 3 नंबर ते अचनि था, पर ऑफ कैमरा कुझु डिस्कशन थिए पई असांखे इन्हनि कुझु ॿिया बि डिफरेंट फेथ सां जिन जो ताल्लुक़ हुयो उन जा नाला ॻणाया पए त हू बि अहम उहिदनि ते अपॉइंट थिया हुया तारीख़ में। सो बहरहाल इंटरव्यू की शुरुआत कयूं था। इंटरव्यू की शुरुआत करते हैं सर आपसे। तो सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आपके डेप्यूटी स्पीकर बनने के बाद कौन सी तब्दीलियाँ आई हैं। अगर हम स्पेसिफिकली क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात कर लें तो कौन सी ऐसी चेंजेस है जो कि आप हमें इस इंटरव्यू के ज़रिए काउंट करवाना चाहेंगे? सबसे पहले जी बहुत शुक्रिया और आपने ये अपॉर्चुनिटी दी कि आपके चैनल के ज़रिए आपके व्यूअर्स और जहाँ जहाँ ये आपका चैनल देखा जाता है उनके साथ इन सारे जो इश्यूज़ पे बात हो सके। देखिए, बुनियादी चीज़ ये होती है कि जो मार्जिनाइज कम्युनिटीज़ होती हैं सोसाइटी की, उनको मेन स्ट्रीमिंग इसीलिए किया जाता है कि वो सोसाइटी में उस तरीके से जो पेनिट्रेट नहीं कर सकते। राइट। उनके सोशो इकनॉमिक जो चैलेंजेस होती हैं उसकी वजह से सोसाइटी में जो एक्सेप्टेंस का मसला होता है या सोसाइटी की जो मेजॉरिटी कम्युनिटी होती है वो जिस तरीके से चाहे वो इक़्तिदार हो, चाहे वो सोसाइटी की दूसरी जो पीक की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, चाहे वो इलेक्टेड हो, चाहे वो नॉमिनेटेड हो, उन पोस्टों पर जो है वो उनका आना जो है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। और पॉलिटिक्स में तो स्पेशली ज़ाहिर है कि आप डायरेक्टली जो सोसाइटी का जो बिहेवियर होता है उसी के ज़रिए जो है वो चीज़ों को आगे लेकर चल रहे होते हैं। और किसी मार्जिनाइज्ड और आई डोंट वांट टू यूज़ दिस वर्ड कि परसिक्यूटेड कम्युनिटीज़ जो होती हैं उनको आप जब पॉलिटिकली आप आगे लेके आते हैं, मेन स्ट्रीम में लाते हैं, तो उसमें उनका ना सिर्फ एक उनकी जो इस रियासत में उनकी मौजूदगी है उसकी एक एक्नॉलेजमेंट होती है, एंडोर्समेंट होती है, उनकी एक एक्सेप्टेंस को मज़ीद जो है वो इन्हांस किया जाता है। और इसके साथ साथ रियासत ने जो आपके साथ कमिटमेंट जो गारंटी कॉन्स्टिट्यूशन में की हुई है आप उसका जो है एक प्रैक्टिकल एग्जांपल जो है वो बनाकर सोसाइटी में पेश करते हैं ताकि सोसाइटी में अगर जो भी गैप्स हैं उसको हम जो फिल कर सकें। सही। तो लेकिन तब्दीली क्या है? एंडोर्समेंट हो गई, एक्नॉलेजमेंट हो गई, बट व्हाट चेंजेस हैव यू ब्रॉट? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखिए अभी 2 दिन पहले आपने यूएसए की तारीख में पहली दफ़ा ममदानी को न्यूयॉर्क का मेयर इलेक्ट होते हुए देखा, जो एक इंक्लूसिव सोसाइटी की एक बहुत बड़ी एग्जांपल है। हम खुश क्यों हैं? इसलिए कि जो वहाँ पर मिनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं, जो डिफरेंट फेथ के लोग हैं वो भी उनकी रिप्रेजेंटेशन हो सके अच्छे से, इक़्तिदार के वानों पर आ सकते हैं उनकी सलाहियत, उनकी काबिलियत की वजह से। तो यहाँ पर भी इसी रियासत में भी इसी चीज़ को चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हमेशा ये कहते हैं कि मेरा ये ख्वाब है कि मैं इस मुल्क में किसी नॉन मुस्लिम को, यही तो मेरा सवाल है कि आप कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं उन्हें, ठीक है ना, वज़ीर आज़म देखो। तो मैं देखें आपके सामने एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर इलेक्ट करवाया उन्होंने मुझे जी, मतलब इट्स नॉट अ नॉमिनेशन, ये पोजीशन आती है एक इलेक्शन के प्रोसेस के बाद। बिल्कुल, यू गॉट इलेक्टेड, ठीक है। और एक सिंध असम्बली के तारीख में एक बहुत बड़ा जो नंबर था 111 वोट लेकर, अगर स्पीकर कामयाब हुआ था तो 111 वोट लेकर ही डिप्टी स्पीकर कामयाब हुआ था आउट ऑफ 168। राइट सर, वी रिमेंबर दैट, ठीक है। तो उसमें जो एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने मार्जिनाइज कम्युनिटीज़ को ये एक अपॉर्चुनिटी दी थी, ये बेसिकली एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग है, ये ट्रस्ट बिल्डिंग है, ठीक है। और ये सिर्फ आप अपॉर्चुनिटीज़ पे, मौके देने पे ही खुश होते रहेंगे, फ़ख्र महसूस करते रहेंगे, या
اصل جو تبدیلیاں آنی چاہیے ان کمیونٹیز پہ اس کی طرف بھی آپ کوئی توجہ دینے کی کوشش کریں گے؟ کیونکہ اب یہ چیز تو بہت زیادہ آپ نہیں سمجھتے کہ ہو گئی ہے. We truly appreciate that کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں, but now what's next؟ دیکھیں میں یہی آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں نا, یہ دیکھیں ٹو وے ٹریفک ہوتی ہے. ایک یہ ہوتا ہے کہ ان کمیونٹیز کو جو مارجنائز کمیونٹیز ہیں آپ ان کو وہ کانفیڈنس تو دیں, ایکنالجمنٹ ہونی ٹرسٹ چاہیے. صحیح بلڈنگ ہے. اسٹیٹ کا اور سٹیزن کی ٹرسٹ بلڈنگ ہونی چاہیے نا, ٹھیک ہے نا. وہ ریلیشن کو اسٹرینتھن کیسے ہوگا جب آپ ان کے لیے اپرچونٹیز کریٹ کریں گے, ٹھیک ہے نا. صرف کمٹمنٹ کی بات نہیں ہوگی, ٹھیک ہے نا, جو آپ نے 73 کے کانسٹیٹیوشن میں کر دیا, یا جو قائد اعظم صاحب نے اپنی اسپیچ میں 11 اگست 1947 کو کہا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسک, یور ٹیمپلس اور ویر ایور یو وانٹ ٹو گو, ٹھیک ہے نا. لیکن اس کی پریکٹیکل ایگزامپل کانسٹیٹیوشن میں تھی جو 1973 کا ایک متفقہ آئین بنا تھا. لیکن اس 73 کے کانسٹیٹیوشن کے بعد بھی کوئی پریکٹیکل ایگزامپل تو نہیں ہے نا, ایک بہت بڑا گیپ ہے. لیکن اس پریکٹیکل ایگزامپل کو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈرشپ نے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک کانسٹیٹیوشنل پوزیشن پر لا کر ایک پاکستان کے دوسرے بڑے صوبے کا اسمبلی کا کسٹوڈین شپ میں کسی کو لانا تو ٹھیک ہے نا, یہ اس جو اسٹیٹ کی کمٹمنٹ ہوتی ہے اس کو انہوں نے فلفل کیا, جس کی وجہ سے وہ مارجنائز کمیونٹیز جو اپنے فیتھ کی وجہ سے یہاں پر ایک کم تعداد میں رکھتی ہیں, ان کا جو ہے ایک کانفیڈنس بنتا ہے. جب کانفیڈنس بنتا ہے تو وہ اپنی, تو کتنی حد تک کانفیڈنس بڑھا ہے, میں وہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ کتنا آپ ان کو ریپرزینٹ کر پا رہے ہیں, کیونکہ لازمی اب ہم اس وقت آپ کے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں, روزانوں کی بنیاد پہ آپ کی کمیونٹی سے ریلیٹڈ لوگ آتے ہوں گے, مسائل لیتے ہوئے آتے ہوں گے, تو کیسے آپ حل کریں, کیسے ریپرزینٹ کریں, وہی میرا سوال ہے کہ کیا آپ نے جو ہے وہ تبدیلی لائی؟ یہ بیسیکلی کوئی بھی جو سٹیزن ہوتا ہے, آپ ہو, میں ہوں, کوئی بھی ہو, اس کے جو روزمرہ کے مسائل ہوتے ہیں, چاہے اس کے بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہو, چاہے ہیلتھ کا مسئلہ ہو, چاہے روزگار کا مسئلہ ہو, یا ہمارے ہاں جو تھوڑا سا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہوتی ہے, اچھا سب کا تعلق جو ہے وہ اسٹیٹ کے مختلف اداروں سے ہوتا ہے. اور جب آپ ان کمیونٹیز میں سے کسی کو بھی کسی ایسی پوزیشن میں بٹھاتے ہیں جو ان اداروں کے ساتھ, حکومت کے ساتھ, ریاست کے ساتھ ایک بریجنگ کا رول پلے کر سکتے ہیں, تو پھر آپ ایشوز کو اوور کم کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ایک بریجنگ ہوتی ہے. کانفیڈنس بڑھا آپ کی کمیونٹی کا, جس طرح سے آپ نے بریجنگ بھی ہوئی ہے نا, دیکھیں بریجنگ گیپ تھا اس کو آپ نے فل کرنے کی کوشش کی, بریجنگ ہوئی ہے نا. آپ کا جو ایشوز ہیں ان کو کہیں نہ کہیں صحیح جگہ پر جو رائٹ ریپرزینٹ کیا جا رہا ہے, رائٹ فورم پہ ریپرزینٹ کیا جا رہا ہے, اس کے ریڈریسل کے لیے کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے, ایشوز کو آپ ٹائملی جو ہے وہ مینیج کرتے ہیں یا اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکال لیتے ہیں, تو یہ چیزیں تو چلیں سر ٹھیک ہے. اس کا تو جواب ہمیں مل گیا کہ آپ کے آنے کے بعد کیا ہوا ہے, یا جب سے آپ نے یہ عہدہ سنبھالا ہے تو آپ کی کمیونٹی کتنا کانفیڈنٹ محسوس کری. لیکن میرا یہ سوال ہے کہ گزشتہ 16-17 سالوں سے پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے, انہوں نے اقلیتوں کے لیے کیا کیا ہے, چونکہ کچھ ایسے ایشوز ہیں جو کہ تو وہیں پر کھڑے ہوئے ہیں, اور ابھی تک ان میں کوئی خاص تبدیلی, ظاہر سی بات ہے مختلف فیکٹرز ہیں ان کے پیچھے, ڈفرینٹ ریزنس ہیں. پیپلز پارٹی کیا صرف عہدے دینے کی حد تک ہی ہے مائنورٹیز کو, انہوں نے کون سی اصل تبدیلیاں لانے کی کوشش کی ہیں ریگارڈنگ مائنورٹیز؟ کون سے ایشوز ذرا مجھے بتائیں. آپ نے کہا جیسے کہ جبری مذہبی تبدیلیوں کا معاملہ ہے, بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جس پہ بات کرنے سے بھی بندہ کترا رہا ہوتا ہے. بتاتے ہیں, ہم ون بائی ون کر لیتے ہیں بات اس پہ. بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جیسے کہ جبری مذہبی تبدیلیوں کا ہے, جبری شادیاں ہو رہی ہیں, اور سب سے زیادہ جو سینسٹیو اور امپورٹنٹ ایشو ہے وہ یہی ہے جس پہ بات کرنے پہ بھی بہت سارے لوگ کترا رہے ہوتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ سولوشنز نکلنا بھی بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے, اور ریاست سے سوالات جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. نہیں بہت ہی جیسے کہ ایکنالجمنٹ ہے, ریپرزینٹیشن ہے. تو محترمہ مجھے بتائیں گی تو میں آپ کو بتاؤں گا نا. آپ ان کا تو پہلے جواب دیتے پھر ہم آگے بھی چلتے ہیں. تعلیم کے ایشو ہیں, بنیادی ایشوز ہیں, ہیلتھ کے ایشوز ہیں, بہت سارے ایسے ایشوز ہیں. ہیلتھ کا ایشو آپ سے ریلیٹ نہیں کرتا کیا؟ یہ مائنورٹی کا ایشو ہے, میجورٹی کا نہیں ہے. لیکن آپ تو ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. میں پیپلز پارٹی کی بات کر رہی ہوں. اس وقت جب ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو I am the Deputy Speaker of Sindh Assembly. I am not the Deputy Speaker of Christian community. Definitely. I am not the Deputy Speaker of Hindu community. But the question stands for them as well. وہ آپ سے زیادہ ایکسپیکٹیشن کر رہے ہیں. نہیں. ایکسپیکٹیشنز رکھے بیٹھے ہیں. دیکھیں اگر تعلیم کا مسئلہ ہے تو تعلیم صرف کرسچنز پہ اس کے دروازے بند فیئر انف, آئی ایگری. اگر آپ کے کہنے کے مطابق ایشو ہے تعلیم میں, اگر کوئی ایشو ہے تو صرف ہندوؤں کے لیے نہیں ہے ایشو, کیا سب کے لیے, سب کے لیے نا, ٹھیک ہے نا. تو اس کو مائنورٹی کا ایشو نہ کہیں آپ. ہیلتھ کا ایشو ہے تو وہ مائنورٹی کا ایشو نہیں ہے اگر آپ کہہ رہی ہیں تو, ٹھیک ہے نا. اگر ہیلتھ میں چیلنجز ہیں تو سب کا ہے. اگر NICVD ایک فلیگ شپ جو ہے اگر پروجیکٹ ہے سندھ کا, تو اس میں ہندو بھی فیسیلیٹیٹ ہوتے ہیں, کرسچن بھی فیسیلیٹیٹ ہوتے ہیں, مسلمان بھی ہوتے ہیں, سکھ بھی ہوتے ہیں, پارسی بھی ہوتے ہیں, سندھ کے لوگ بھی ہوتے ہیں, پنجاب کے بھی ہوتے ہیں, KPK کے بھی ہوتے ہیں, بلوچستان کے بھی ہوتے ہیں, بلکہ اس ملک کے علاوہ دوسرے ممالک سے بھی لوگ آ کر فیسیلیٹیٹ. اور جہاں پہ نوکریاں دینے کی بات آتی ہے وہاں پہ بھی بہت سارے مسائل آتے ہیں. گمبٹ میں نوکریوں پہ بھی آتے ہیں. گمبٹ میں
جو اس سندھ کا ایک بہت ایک کریڈیبل انسٹیٹیوٹ ہے، اس میں افغانستان سے بھی پیشنٹ آتے ہیں، ایران سے بھی آتے ہیں، اور بہت سارے جو ہمارے جو نیبر کنٹریز ہیں وہ بھی آتے ہیں یہاں پر علاج کرواتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہاں پر مذہب کی بنیاد پر کسی کا علاج نہیں کیا جاتا. جہاں تک جابس کا مسئلہ ہے، جابس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے بے نظیر صاحبہ کی اسیسینیشن کے بعد جب پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کا پہلا ٹرنیور تھا، یوسف رضا گیلانی کے دور میں ہمارے ایک فیڈرل منسٹر تھے شہباز بھٹی صاحب، ٹھیک ہے نا، ان کی ریکویسٹ پہ گیلانی صاحب نے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری سے اسپیشل ایک آرڈر کروایا تاکہ ان کمیونٹیز کو جن کا فیتھ کی وجہ سے تعداد کم ہے، جن کو ہم بدقسمتی سے ریلیجس مائنورٹیز یہاں پر کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے 5% جو ہے وہ نوکریوں میں کوٹا دلوایا. 5% کوٹا اس دور میں ہوا، اور آج اس کوٹے کی وجہ سے جو نان مسلم یا جو ڈفرینٹ فیتھ بیس کمیونٹیز کے بچے ہیں وہ آج ڈسٹرکٹ مینجمنٹ میں بھی آ رہے ہیں، پروفیسرز بھی ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، پولیس میں بھی ہیں. آپ اگر حیران ہو کے دیکھیں گی تو میں آفیسرز بتا دیتا ہوں، کراچی کے اندر بھی ہیں، اپوائنٹڈ ہیں، سندھ میں بھی ہیں، بلکہ پورے ملک میں ہیں، کیونکہ وہ اکراس اوکے وہ تھا نا. اور اس کوٹے کو جو جب نوٹیفائی کیا گیا تھا تو اس میں یہ ایک اس میں یہ لکھا گیا تھا کہ اٹس جو ہے اٹس ناٹ اونلی فار دا منارٹی ریزرو اسٹیٹس، ان ایڈیشن ٹو میرٹ ہے یہ، آلرائٹ، ٹھیک ہے نا. آپ میرٹ پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اور میرٹ کے بعد آپ کوٹے پہ بھی مطلب وہ آپ کو جو ہے وہ کنسیڈر کیا جائے گا. پہلا فیز میں آپ میرٹ پہ جائیں گے، اگر آپ میرٹ میں فال نہیں کرتے دین یو کین اپلائی ان ادر کیٹیگریز. ٹھیک ہے نا. لیکن چلیں ٹھیک ہے، آپ کمپلیٹ کریں تو پھر ایک اور سوال ہے نوکریوں سے ریلیٹڈ. اور دوسرا جہاں پر مسئلہ ہے مائنر کی شادیوں کا، آپ نے جبری شادی کی، ہم اس کو مائنر میں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اس سے بھی سینسیٹیو مسئلہ ہے. لیکن پہلے جبری مذہبی تبدیلیوں پہ نہ آ جائیں، کیونکہ وہ دیٹس اے ویری سینسیٹیو کم عمر بچیوں کی ہی جبری شادی ہوتی ہے نا، جو ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب اس میں کم عمر بچیوں کی جو شادی کا مسئلہ ہے، کل ہمارے پاس پنجاب اسمبلی سے ایک ڈیلیگیشن آیا، ٹھیک ہے، جو ڈفرینٹ جو کوکسز ہیں ان کو ریپرزینٹ کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ان کے پنجاب اسمبلی کے جو آفیسرز تھے وہ سندھ اسمبلی میں وزٹ کیا انہوں نے. اور جو پرپس تھا وزٹ کا وہ یہ تھا کہ جی آپ کا جو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ ہے جی ہم اس کو اسٹڈی کرنے آئے ہیں، اس لیے کہ ہم اپنے صوبے میں اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم اس پہ لیجسلیشن کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کہیں تو سندھ کی لیجسلیشن جو ہے وہ ملک کے دوسرے صوبوں کے لیے ایک ماڈل ہے، تو وہ سندھ میں آئے ہیں نا. اب سندھ نے سب سے پہلے 18 سال کی جو ہے وہ حد مقرر کر دی شادی کی، لیکن ہماری یہاں پر بچیوں کو بلا پھسلوا کے جیسے بھی کرا کے یہاں سے پنجاب میں جا کے اس کو سولومنائز کر لیا جاتا تھا. جو آسان تھا بارڈر کراس کیا، سولومنائز کر دیا. دعا زارہ کا کیس آپ کے سامنے ہے، بڑا ایک اس کو ہائپ ہوئی تھی، اور 14 سال کی بچی تھی جس کو پنجاب میں اس کی جو ہے وہ شادی رجسٹر کروا لی گئی. آج پنجاب نے محسوس کیا ہے کہ نہیں، سندھ نے جو قانون سازی کی تھی وہ بالکل درست ہے. آج وہ سندھ میں آئے ہیں، کل سندھ اسمبلی میں کوئی 4 گھنٹے وہ بیٹھے رہے ہمارے جو ممبران کے ساتھ، ان کی بہت تفصیلی ڈسکشن ہوئی، اور اب پنجاب بھی 18 سال کرنے جا رہا ہے. امپلیمنٹیشن میں کہیں نہ کہیں شاید کوئی ایشوز ہو سکتے ہیں. دیکھیں ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا ہے کہ آئیڈیل سچویشن تو دنیا کی کسی کونے میں بھی نہیں ہے نا، تو امپلیمنٹیشن میں شاید کوئی چیلنجز ہوں، لیکن قانون سازی میں یہاں پر سندھ اسمبلی نے اپنی تاریخ کو جو ہے ہمیشہ دوسروں سے نمایاں رکھا ہے. ہم نے 18 سال کی عمر مقرر کر دی، یہاں پر کم عمر بچوں کی شادی نہیں ہو سکتی. اچھا، جبری شادی کی جہاں تک بات ہے تو جبری شادی میں بھی ہم نے قانون سازی کی، آپ کو اگر یاد ہوگا ہم نے اس میں قانون سازی کی، لیکن کچھ چیلنجز آ گئے کچھ حلقوں کی وجہ سے، لیکن اس کو تھوڑے وقت کے لیے اس کو روک دیا گیا. اور بڑے چیلنجز تھے اس وقت بھی، جو ہمارے لیجسلیٹرز یا جو اس وقت کے جتنے بھی اسمبلی ممبران تھے اکراس دا بورڈ اس پہ کام کر رہے تھے. لیکن آج بھی جو جبری شادیاں ہیں اس میں کہیں نہ کہیں جب ہم اس کے جاتے ہیں انویسٹیگیٹ کرتے ہیں تو 100% جبری شادیاں نہیں ہوتی. اوکے، 100% جبری شادیاں نہیں ہیں، امپورٹنٹ نہیں ہے، سب کو پتہ ہے. ہم نے بھی انہی سے مطلب یہ سارا فیڈ بیک ریسرچ کر کے انویسٹیگیٹ کر کے جو چیزیں ملی ہیں، جو اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس کو ایک لائم لائٹ بنا کے پیش کر رہے تھے. میں یہ بھی نہیں کہتا کہ جبری شادیاں نہیں ہوتی، لیکن 100% نہیں ہے.
100% یہ جہاں ہے اس کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی حل کرنا چاہیے. اور ہندو میرج بل جو سندھ اسمبلی نے بنایا تھا, دیکھیں ہاں یہاں پر ہماری سب سے بڑی جو نان مسلم کمیونٹی ہے وہ ہندو کمیونٹی سے تعلق ہے, اور ہندو کمیونٹی میں جو یہاں پر ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج یہ تھا کہ ہماری جو وہ خواتین یا وہ بچیاں جو شادی شدہ تھیں ان کو اگر زبردستی لے جا کے جب ان کو نئے نکاح کے بندھن میں باندھ دیا جاتا تھا تو ان کا پرانا نکاح جو تھا اس کے 2 ایشو تھے. ایک تو اس کو کوئی لیگل پروٹیکشن نہیں تھی, اس لیے کہ کوئی لا موجود نہیں تھا اس وقت کہ جو ہندو شادیاں ہیں اس کا طریقہ کار کیا ہے, وہ کیسے سولمنائز ہوں گی, اور کیا ان کی جو ہے اس کو قانون کی جو ہے وہ بیکنگ ہوگی, پروٹیکشن ہوگی, ٹھیک ہے نا, گارنٹی ہوگی اسٹیٹ کی. تو اس پہ سب سے پہلے لیجسلیشن کی گئی, ہندو میرج جو ہے وہ لا بنائے گئے, اور اس میں ان کی جو شادی ہے اس کو ایک قانونی حیثیت ملی, جبکہ پہلے نہیں تھی, 70 سال تک نہیں تھی, 75 سال تک نہیں تھی. اب اس کو ایک قانونی حیثیت ملی, اور اگر کوئی جبری طور پر اس کو نئے شادی کے بندھن میں باندھتا ہے کسی بھی فیتھ میں لے جا کر, اس کی نئی اگر وہ سولمنائز اس کو کرتے ہیں تو پرانے والا نکاح تنسیخ نہیں ہوگا, اس لیے کہ اسٹیٹ اس کو جو ہے گارنٹی دے رہی ہے. ٹھیک ہے, تو پہلے آپ وہ نکاح ختم کریں گے پھر کریں گے. قانون سازی ہوئی ہے اور ڈفرینٹ اس میں فیکٹرز جو آپ نے مجھے گنوائے, لیکن اویئرنیس کا ایشو ہے ایکچولی. اس اویئرنیس پہ سر مجھے اجازت دیجیے گا کہ ہم رائٹ آفٹر شارٹ کمرشل بریک بات کریں. ناظرین تمام امپورٹنٹ ڈسکشن تھے پئی ڈیپٹی اسپیکر صاحب سا त कहिड़ा इशूज़ आहिनि माइनॉरिटीज़ खे वठी करे, क्रिश्चियन कम्यूनिटी खे वठी करे, ऐं छा थी सघे थो अञा ताईं, ऐं ॿियो बि नौकरियुनि खे वठी करे कुझु मुंहिंजे ज़हन में सुवाल आहिनि, उहे बि असां सर सां कंदासीं, बट राइट आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक. वेलकम बैक नाज़रीन. हिन वक़्तु असां मौजूद आहियूं डेप्यूटी स्पीकर एंथनी नवीद साहब वटि, उन्हनि खां असां मुख़्तलिफ़ सवाल कयूं पिया. तो सर आपका कहना है कि जबरी मजहबी तब्दीलियाँ जबरी शादियों से रिलेटेड अवेयरनेस का एक फुकदान है. जी, कानून मौजूद है, कवानीन हैं, कानून साजियाँ हो रही हैं, कवानीन भी मौजूद हैं, इम्प्लीमेंटेशन पे कहीं ना कहीं कोताहियाँ आ जाती हैं, बट व्हाट अबाउट द अवेयरनेस जिस पे आप बात करना चाह रहे हैं, कहाँ पर कमी है, क्या होना चाहिए? देखिए ये दोनों साइड पे कमी ठीक है, दोनों साइड पे कमी है. मैं इसलिए भी कहूँगा कि इसमें हमारे जो कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं हमारी हिंदू कम्युनिटी की, या जो हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, फेलो पार्लियामेंटेरियंस हैं, प्लस हमारे सिविल सोसाइटी के जो दोस्त हैं जो ये इस इशू को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, मेरी उनसे बड़ी एक हम्बल सी रिक्वेस्ट होगी कि आप कम्युनिटी में इन कवानीन के हवाले से भी जी अवेयरनेस करें, पैदा करें, ताकि लोग इन कवानीन का जो है इस्तेमाल अच्छे तरीके से कर सकें अगर कोई चैलेंज आता है तो. ठीक है, अगर जहाँ पर कोई इशू आया, कोई चैलेंज है, तो उनको पता होना चाहिए. जैसे फॉर एग्जांपल मुझे कल एक फ़ोन आया और एक अच्छी पढ़ी लिखी फैमिली थी, तो उनकी ज़ाहिर है बच्ची के साथ कुछ एक ऐसा इशू था कि जो उसके साथ ज़िंदगी गुजारना मुश्किल था. तो उन्होंने मुझसे कहा कि जी वो आपने कानून साजी की करवाई थी, तो क्या हिंदू कम्युनिटी में डाइवोर्स है? मैंने कहा पहले तो ये मुझे बताइए कि डाइवोर्स क्यों ज़रूरी है आपको. कोई डाइवोर्स ज़ाहिर है हम कभी भी इनकरेज नहीं करेंगे कि डाइवोर्स क्यों हो, तो अगर तो कहीं पर मुश्किल हो सकता है कि गुंजाइश है, हाँ उसमें कोई रास्ता निकाल लें, कहीं एक कदम आगे आपको बढ़ना पड़ता है, कोई 4 कदम पीछे होकर भी अगर फैमिली बच सकती है तो वाई नॉट. लेकिन अगर कहीं कोई गुंजाइश ही नहीं है, कोई अगर ऐसी खुदा न खास्ता उसके जो रीज़न्स होते हैं, तो उस जो बेटा था उसको कुछ ऐसा डिजीज़ थी जो वो नहीं, उसका इलाज नहीं है. तो खैर वो तो फैमिली ने एक तरीके से उनको मिसलीड भी किया था, मिसलीड किया है, उनको बता देना चाहिए था. तो ये उस बच्ची की भी आइंदा ज़िंदगी का मसला है कि उस बच्ची की ज़िंदगी जो है वो आपने स्टेक पे कर दी. और ये फैमिली अब आपके पास आई हुई. हाँ, उन्होंने मुझसे पूछा, मशवरा किया, तो मैंने उनसे कहा जी आप हिंदू मैरिज बिल की मैं आपको कॉपी भेजता हूँ, आप स्टडी करें, अपने वकील को दिखाएं, बिल्कुल रास्ते मौजूद हैं, बिल्कुल रास्ते मौजूद हैं. ये थोड़ी है कि अगर एक दफ़ा आपने 7 फेरे ले लिए तो सारी ज़िंदगी के लिए बन जाए. बिल्कुल. और अगले ने आपसे मिसलीड किया हो और खुदा न खास्ता उसको कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, तो देयर आर सो मैनी वेज. तो ठीक है, अब इसमें मेरे कहने का मकसद ये है कि अच्छे पढ़े लिखे लोगों को भी इस लॉ के बारे में नहीं पता कि ये लॉ मौजूद है, हालांकि हमारा पड़ोसी मुल्क है इंडिया, क्योंकि ज़ाहिर है वो एक उस फेज की ज़्यादा तादाद वाला मुल्क है, और इस वक्त ज़ाहिर है उस फेज से रिलेटेड जितने भी लोग हैं वो वहीं पर जो होने वाले जो उनके जो पर्सनल लॉस हैं
या दूसरे लॉज हैं वो उसी को देख के फॉलो करें, और वहाँ पर ये 50-60 साल पहले कानून बन चुका हुआ था। बिल्कुल, यहाँ पे अवेयरनेस का इस हवाले से कुछ फुकदान है, और अभी बनने के बाद भी हमारे पास अवेयरनेस नहीं है, पढ़ते नहीं है ना, उनको इतनी खास बताया जाता है। लेकिन गवर्नमेंट की जानिब से भी तो इस तरह की कैंपेन्स वगैरह नहीं चलाई जाती है ना, कि वो इस इलाकों पे जाके इन कवानीन के बारे में बताए कि अगर ये इशूज़ हो रहे हैं तो दिस इज़ द लॉ प्रेजेंट फॉर दैट। नहीं, देखिए हमारा जो रजिस्ट्रेशन के हवाले से जो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, उसका जो कस्टोडियन है वो है लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट ने अपने जो यूनियन काउंसिल के सेक्रेटरीज़ हैं जी, उनको इस हवाले से जो है वो उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए बहुत सारे प्रोग्राम किए, डिफरेंट सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर भी प्रोग्राम किए। लेकिन जो कम्युनिटी की अवेयरनेस है उसमें जैसे आपका मीडिया हाउस है, मीडिया का बहुत ज़्यादा किरदार आ जाता है। जैसे एक सवाल किया कि जी फोर्स कन्वर्जन एक इशू है, तो आप कभी कुछ इस तरीके का भी करें कि जो हिंदू मैरिज के हवाले से जो लॉज बने हैं उस पे बात उस पे भी बात करनी चाहिए, ताकि आपके जो नाजरीन हैं सिंध में एक अच्छी खासी तादाद है इस फेथ के फॉलोअर्स हैं, सही, और हम जैसे आप जैसे लोग जिनके मतलब एक सोशल सर्कल में बहुत सारे दोस्त आते हैं, जब उनको चैलेंजेस होते तो चलिए सर, फोर्स्ड कन्वर्जन्स के हवाले से आपने हमें कानून साजी के बारे में बताया एंड वी डिस्कस लॉट्स ऑफ थिंग्स। लेकिन एक चीज़ हमें नज़र आती है कि जब भी हम गवर्नमेंट की तरफ से एड्स जारी करदा देखते हैं तो उसमें माइनॉरिटीज़ के लिए लोअर पोजीशंस के लिए कैटेगरीज आई हुई होती हैं, तो व्हाई इज़ दैट सो? इस पे क्या आपकी राय है, ऐसा क्यों है? हाँ, इस पे ये माइंडसेट का मसला है, ये स्टेट का मसला नहीं है, ये स्टेट के वो लोग। और गवर्नमेंट कैसे एड्स जारी करती है, क्यों लोअर पोजीशंस पे इस तरह का स्टाफ जो है वो लेकर आना चाहते हैं? व्हाई इज़ दैट सो? मैं वही बात करना चाह रहा हूँ, ये कहीं ना कहीं माइंडसेट का मसला है। और मैं जब लास्ट टेन्योर में जब मैं मेंबर था असेंबली का, तो मैंने ऑन द फ्लोर भी ये चीज़ें पॉइंट आउट की थी कि जी सिर्फ लोअर जॉब्स के लिए क्यों हुई, और स्पेशली एक ख़ास स्पेसिफिक एक जो शोबा है कि सैनिटेशन का, उस पे आप जो है वो जहाँ दूसरे आप लिखते हैं, व्हाई डू दे राइट कि ओनली क्रिश्चियन रिक्वायर्ड, मतलब अगर टोटली अगेंस्ट ऑफ क्लर्क चाहिए तो आप उसके लिए रिक्वायरमेंट लिखते हैं जी इंटरमीडिएट, आपको अगर सिक्योरिटी गार्ड चाहिए तो आप उसकी क्वालिफिकेशन में लिखते हैं कि जी मैट्रिकुलेशन, और जब एक सैनिटरी वर्कर चाहिए तो उसकी क्वालिफिकेशन में लिख देते हैं कि जी नॉन मुस्लिम विल बी प्रेफर्ड। तो क्या मतलब फेथ का ये आपने इशू उठाने की कोशिश की है? हैव यू एवर डिस्कस? की नहीं है, मैंने कहा है। किसको कहा है आपने? फ्लोर पे कहा है, और अब सिंध में आपको उस तरह के एडवर्टाइजमेंट नहीं मिलेंगे। कम ऑन सर, रिसेंटली हमने ऐड इसी अभी रिसेंटली मैंने डॉन में ऐड देखा था। मुझे दिखाएं, बिल्कुल, हम जो है अपनी उस पे पिक्चर पे लगा भी लेंगे अपने प्रोग्राम में। मुझे नहीं, प्रोग्राम में लगाए नहीं, पहले मुझे दिखाएं। आपको दिखाएंगे डेफिनेटली। अभी रिसेंटली अखबार में छपा था सर, मैंने देखा था, तभी मेरे ज़हन में सवाल था कि आप डेफिनेटली गोइंग टू आस्क दिस क्वेश्चन। मुझे बताइए कि वो डिपार्टमेंट कौन सा है, उससे बात पुरस करना हमारा काम है। चलें, ये सही है। हाउ डेयर ही डिड दिस, विल शो यू दैट। बिल्कुल मुझे दिखाइए। और उससे तो यानी आपका कहना है कि चीज़ चेंज हो गई, अभी आपने इस चीज़ को उठा लिया और अब ऐसा कुछ भी नहीं। बिल्कुल, आप अगर कहीं पर, मैंने कहा ना ये माइंडसेट का मसला है, कहीं पर किसी भी इदारे में उसके ऑफिसर ने अगर कुछ ऐसा किया होगा तो आप बिल्कुल बताइए। यानी ये चीज़ अब खत्म हो चुकी है, अब गवर्नमेंट के एड्स में इस तरह की कोई चीज़ नहीं आ रही है कि फला फ्रॉम दिस पर्टिकुलर कम्युनिटी इज रिक्वायर्ड फॉर दिस पोजीशन। मैं आपके प्रोग्राम से आपको एक चीज़ एक्सप्लेन, नहीं अच्छी बात है, अगर ये हुआ है तो वी सुन लीजिए। मैं हम वो लोग हैं, हम तो ये कहते हैं कि भाई आपने हमें 5% जॉब कोटा दिया, ठीक है, अक्रॉस द बोर्ड दिया, तो फिर सैनिटेशन में भी 95 क्यों देते हैं भाई? 5 देना आप, 95 आप लो, ओके, ठीक है ना। आप ये ना लिखो कि नॉन मुस्लिम विल बी प्रेफर्ड, जो 5% कोटा है नॉन मुस्लिम को वही दें। ओके, लेकिन ये ठीक बात है कि ये जो चीज़ है वो खत्म हो चुकी है। और अगर आप डॉक्टर्स की वो करेंगी, रिक्रूटमेंट करेंगी, तो वहाँ पे लिख देंगे कि जी नॉन मुस्लिम का 5% कोटा है, तो सैनिटेशन में क्यों 100% कोटा है भाई? डेफिनेटली वहाँ पर भी 5% कोटा देना जो है, जो स्टेट की कमिटमेंट है। बिल्कुल, वहाँ स्टेट की कमिटमेंट फ़र्क हो जाती है, तो ये स्टेट की कमिटमेंट नहीं है, सही, ये कुछ लोगों की जो है वो एक ज़हनी जो है वो सोचने का अंदाज, लेकिन उनका ताल्लुक भी अक्सर करके गवर्नमेंट से ही होता है सर। बिल्कुल होता है, और वो हम उसको ज़ाहिर कोशिश कर रहे हैं आहिस्ता। लेकिन आप पे जिम्मेदारी ज़्यादा आयद होती है ना, जो कि आप एक ओहदे पे बैठे हुए हैं। मैंने इसीलिए तो रिक्वेस्ट किया ना, आप मुझे बताइए किस डिपार्टमेंट का ये इश्तहार है, सही, हम उनसे बात पूछ कर लेंगे। चलें, ज़बरदस्त हो गया ये तो। अच्छा सर, मुझे ये भी बताएं कि आपकी नुमाइंदगी इस वक्त सिंध असेंबली में, या आप अभी भी पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करें, क्या ये सिर्फ दिखाने की हद तक महदूद है, या डिसीजन मेकिंग में भी आपका कोई किरदार है, या दिस इज़ जस्ट सिंबॉलिक? क्योंकि कहा जाता है कि जब अक़लियतों को सीट्स दी जाती हैं तो फिर बस सिर्फ उनको दिखाने की हद तक रखा जाता है कि देखिए हमने इनको ये ओहदा दे दिया एंड नाउ दैट्स इट। उसके बाद फिर आपका कोई काम नहीं आता डिसीजन मेकिंग में, कि आपको पार्टी में सुना भी जाता है अगर आप कोई तजावीज़ देने की कोशिश करते हैं तो?
we'd like to understand that. ओके, देखिए आप थोड़ा सा इसको एनालिसिस कीजिएगा, ठीक है ना, सिर्फ बात नहीं होगी, हम कंपैरिजन करेंगे, हम एनालिसिस With examples, चलें, perfect. सिंध वो वाहिद सूबा है जहाँ पर आपको जनरल सीट्स पर नॉन मुस्लिम MNA मिलेंगे, MPA मिलेंगे, जो मुल्क के सिंध के अलावा किसी कोने से नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। और वो ऐसे नहीं होंगे कि कोई 500 वोट के डिफरेंस से जीता है, कोई 1000 वोट के डिफरेंस से जीता है। एक अच्छा जो है वो जो डिफरेंस आपको नज़र आएगा, जहाँ लोगों का आपको ट्रस्ट, कॉन्फिडेंस और उनकी जो सर्विसेज हैं उसकी एक्नॉलेजमेंट नज़र आएगी। और दूसरी बात, वो जितने इलाके हैं, जैसे 2018 में हमारे पास ज्ञानुमल साहब थे जामशोरों से, और वो हिंदू डोमिनेटिंग एरिया नहीं है, ठीक है, मुस्लिम डोमिनेटिंग एरिया है। फिर आप आ जाइए हरीराम किशोरी लाल साहब मीरपुर खास सिटी से, हिंदू डोमिनेटिंग एरिया नहीं है, मुस्लिम डोमिनेटिंग एरिया है, मुस्लिम वोटर मेजॉरिटी में, हिंदू वोटर मेजॉरिटी में नहीं है। फिर आप आ जाइए डॉक्टर महेश मलानी साहब जो MNA हैं इस दफ़ा भी सेकंड टेन्योर में भी, वो भी 50-50 का भी रेशो नहीं है, उससे भी डिफरेंस एरिया है, ठीक है ना। वहाँ पर भी मुसलमान जो है वो स्लाइटली थोड़ा मेजॉरिटी में है, लेकिन सेकंड टेन्योर में वो MNA बने हैं और अच्छे खासे जो है वो उन्होंने उनका जो है वो वोट का जो मार्जिन है डिफरेंस का, ठीक है। तो ये सिंध है जो सिंध में आपको डिफरेंस नज़र आता है। फिर इसके अलावा ये तो होगी आपकी एक्सेप्टेंस, एक्नॉलेजमेंट और सोशल फैब्रिक की बात है सिंध की, कि सिंध का सोशल फैब्रिक कैसा है। यहाँ पर रिलीजन की बुनियाद पर उस तरीके से चैलेंजेस नहीं हैं जैसे पंजाब में, KPK में या बलूचिस्तान में आपको नज़र आते हैं। और यही पॉलिटिकल पार्टीज़ जो होती हैं जो ग्रास रूट लेवल पे बेसिकली कल्चर को जो है वो डेवलप भी कर रही होती हैं और इन्हीं कल्चर नॉर्म्स को, इन्हीं कल्चर की जो हमारी सोसाइटी के बिहेवियर जो हैं उस पर इम्पेक्ट क्रिएट कर रही होती हैं। उसके अलावा आप सिंध गवर्नमेंट में तवातर के साथ देख लीजिए, लास्ट टेन्योर में चेक कर लीजिए 18 से 23 वाले में, और अभी 24 से जो आगे 29 तक जाएगा, इसमें मिनिस्टर्स की तादाद काउंट कर लीजिए आप कि कितने हिंदू मिनिस्टर्स हैं इस वक्त भी। अच्छा, ठीक है ना। हमारे पास 9 जो है वो रिजर्व सीट्स हैं नॉन मुस्लिम कम्युनिटी की, जी। और इस वक्त एक सीट जनरल सीट पे हरीराम किशोरी लाल साहब हैं, ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे तो सिंध की कैबिनेट में आपको एक मिनिस्टर मुकेश चावला साहब, एक एडवाइज़र ज्ञानुमल साहब, ठीक है, मिनॉरिटी अफेयर्स के स्पेशल असिस्टेंट, बट दे आर होल्डिंग द उनके पास पोर्टफोलियोज है ना, दे आर होल्डिंग द पोर्टफोलियोज। श्याम सुंदर अडवाणी साहब स्पेशल असिस्टेंट चीफ मिनिस्टर फॉर मिनॉरिटी अफेयर्स, 3 अफराद हो गए, ठीक है जी। अब उसके बाद स्पेशल असिस्टेंट में आ जाइए। लेकिन इधर एक और इल्ज़ाम आता है आप लोगों पे। जी बताइए। वो ये है कि आप लोग पैसे दे के MP MNA बन जाते हैं, इज दिस ट्रू? यानी ये सिर्फ आप तक महदूद नहीं है, क्या ऐसा भी है? चूँकि हमने सुना है कि नौकरियों के लिए हम लोग पैसे वगैरह दे रहे होते हैं, क्या MP और MNA की सीट के लिए भी पैसे देने पड़ते हैं क्या? आपकी टीम के पास अगर टाइम है तो आप चलिए मेरे घर पे, मैं आपको दावत देता हूँ, आप मेरे घर पे देख लीजिए। नहीं, मतलब दिस क्वेश्चन इज नॉट स्पेसिफिकली रिलेटेड टू यू। आपको अगर वो मतलब हो सकता है आपका घर बड़ा होगा, मेरा घर ज़्यादा छोटा होगा, मैं डिप्टी स्पीकर एक बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना। हो सकता है आपका घर बड़ा हो, मैं तो आज भी अख्तर कॉलोनी में रहता हूँ। मुझे पता है ये परसेप्शन है, ये एग्जिस्ट करती है। परसेप्शन नहीं, मैं आपको उस परसेप्शन की बेस पे कह रहा हूँ ना कि आज चलिए मैं तो आज भी अख्तर कॉलोनी में रहता हूँ। बिल्कुल, ये तो हम सबको पता है जी। तो इसके अलावा भी उस परसेप्शन के हिसाब से आप बहुत सारे और लोग भी चेक कर लीजिए, ठीक है ना। अब वो तो पैसे चलते हैं या नहीं MP MNA की सीट्स पे? मेरा नहीं ख्याल ऐसा है। ऐसा नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। ओके सर, इधर मुझे आप इजाज़त दीजिएगा कि मैं एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लूँ। नाज़रीन का ब्रेक है, ब्रेक हम वापस अची करें इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हले पई सरसा उन खे असीं जारी रखंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, असां सां गॾु मौजूद आहिनि डेप्यूटी स्पीकर एंथनी नवीद साहब। इंटरेस्टिंग गुफ्तगू हले पई। सो बहरहाल हाणे अॼु जो हिन जेको हॉट टॉपिक हली रहियो आहे 27वीं आइनी तरमीम खे वठी करे थोरो उन जी तरफ़ अची वञूं था। सर 27वीं आइनी तरमीम पे मैं आपकी राय जानना चाहूँगी, व्हाट एग्जैक्टली इज़ द टेक ऑफ पीपल्स पार्टी ऑन 27th अमेंडमेंट? देखिए जी, हमारा बहुत प्रिंसिपल स्टांस है और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी पे बेस करता है। देखिए, हम सूबाई खुद मुख्तारी पर हमारी बहुत बड़ी जदोजहद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और उस जदोजहद के नतीजे में 18th अमेंडमेंट के ज़रिए सूबों को हमने जो है बाइख्तियार बनाया है। और आज जिस तरीके से सूबाई खुद मुख्तारी की वजह से सारी जो सूबाई हुकूमतें हैं
اپنے اپنے صوبوں میں اپنے اپنے لوگوں کو سرو کر رہی ہیں، تو ہمارا اس پہ بالکل میں سمجھتا ہوں کمپرومائز نہیں کریں گے، زیرو کمپرومائز آن دس، زیرو ٹالرنس ہے، زیرو ٹالرنس ہوگی. کیا صوبائی خود تمام ڈیٹیلز شیئر کی گئی؟ چونکہ ابھی تو آبویسلی سی سی کا اجلاس بھی ہونے کو ہے، ابھی ہو چکا ہوگا اس وقت ہمارا انٹرویو جائے گا، بٹ وداؤٹ ہیونگ آل دا ڈیٹیلز تو آپ تو آگے صوبائی خود مختاری پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، چونکہ ابھی بھی بڑی تنقید آ رہی ہے ڈفرینٹ فیکٹرز آف سوسائٹی سے کہ وہ باقاعدہ طور پہ 27th امینڈمنٹ کو باقاعدہ طور پہ ریجیکٹ کر رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی بھی اس معاملے میں باقاعدہ کلیئر ہے، اور انفیکٹ ان کی تو شکایت بھی تھی کہ ہمارے ساتھ ڈیٹیلز وغیرہ اتنی زیادہ شیئر نہیں کی گئی ہیں، نہ ہمارے ساتھ ڈرافٹ جو ہے وہ شیئر کیا گیا ہے. دیکھیں جب آپ اتنا بڑا ایک اس میں لیجسلیشن میں جائیں گے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ڈیٹیل شیئر کیے بغیر جو ہے کو بلائنڈ چیک پہ تو نہیں سائن کر کے دیں گے نا. جی، اور پھر ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اس وقت تک اگر آپ مجھے بتا سکیں تو ڈرافٹ آپ کے ساتھ شیئر ہو چکا ہے؟ چونکہ ابھی تو سی سی تو بات جا کے پہنچی ہے، ایوری تھنگ ہیز بن شیئرڈ وتھ یو. چونکہ ابھی مجھے اس میں کوئی یوں کہہ لیجئے کہ مستند انفارمیشن نہیں ہے، لیکن جو چند جو پوائنٹس اس میں جس پہ چمن صاحب نے ٹویٹ بھی کیا تھا، جی، جس پہ وہیں سے تو خیر بہت زیادہ باتیں کھلی، اشارتاً جس پہ چیزوں کو کہا گیا بہت کچھ انہوں نے بتا دیا کہ بھائی ان ایریاز پہ ہمارا کمپرومائز نہیں ہوگا. تو ظاہر ہے وہ چیزیں تو بڑھ رہی ہیں آگے. اب جب تک آپ چیزوں کو وہ نہیں دیں گے تو یہ آگے بات بڑھ نہیں سکے گی نا. صحیح. تو جب آپ اگر آ گئی ہے اس سٹیج پر کہ جی سی اے سی سے ہم مشاورت کریں گے تو ڈیفینیٹلی دے مائٹ ہیو سم. بہرحال کمپرومائز بالکل بھی نہیں ہوگا، جیسے صوبائی مختاری سے ریلیٹڈ جو بھی پوائنٹس ہیں وہ ریزرویشن سے تمام لوگوں کو. زیرو ٹالرنس ہے. چلیں سر. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ آپ جیسے پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ سندھ حکومت کی جانب سے ایسی کون سی کوتاہیاں ہیں، ایسے کون سے گیپس ہیں جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو امپروو ہونے کی، فکس ہونے کی اشد ضرورت ہے؟ دیکھیں میں ایک پریکٹیکل سا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں. میں تو یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کو ہر ایریا میں امپرومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. کہیں پر کوئی سب سے زیادہ کس ایریا میں ضرورت ہے آپ اگر مجھے بتا سکیں؟ سب سے زیادہ تو میڈیا میں، تعلیم کے حوالے سے. سب سے زیادہ میڈیا میں، اس لیے کہ جو ہم اچھے کام کرتے ہیں اس کی ہم. میں نے سندھ حکومت کی بات کی، آپ پیپلز پارٹی کے میڈیا سیل کی بات کر رہے ہیں. نہیں، سندھ حکومت کس کی ہے؟ پیپلز پارٹی کی ہے نا. تو ظاہر ہے میں یہی بات کر رہا ہوں نا کہ ہم نے جو بہت سارے اچھے کام کیے ہوئے ہیں، یا جو اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا اس کو ٹھیک سے ہائی لائٹ نہیں کرتا؟ میڈیا بھی نہیں کرتا، اور پھر اس حساب سے جو سندھ حکومت جو ہے وہ بھی اس حساب سے میں سمجھتا ہوں مارکیٹنگ نہیں کرتی، اس میں ہاں پروموٹ نہیں کرتی. مارکیٹنگ از ناٹ اے رائٹ ورڈ اپروپریٹ ورڈ. تو جو ہے وہ ہمیں لوگوں تک اس کی جو ہے نا بہتر انداز میں جو ہے وہ ہم تشہیر نہیں بات نہیں پہنچا پاتے نا. اب جیسے فار ایگزامپل ہم نے یہ ابھی جو جاب پورٹل جو بائکس ہیں جو ٹھیک ہے وومن امپاورمنٹ کے لیے، ٹھیک ہے نا. اب جاب پورٹل بھی آپ لوگوں نے لانچ کیا جو کہ ابھی بند ہو گیا ہے، چل نہیں رہا وہ. جو بہت ساری جو بچیاں ہیں جو خواہش بھی رکھتی ہیں اور جو بیسکلی پارٹی کا خواب بھی ہے، تو وہ ڈیلی بیسس پہ وہ مختلف جو ہے وہ سائٹ سے کالز آ رہی ہوتی ہیں کہ سر کیا پروسیجر ہے، کیا سسٹم ہے، کیا طریقہ کار ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ ہمیں، میں نے آپ سے کہا نا کہ یہاں پر تھوڑا سا امپروومنٹ کی گنجائش ہے. اچھا جاب پورٹل کا آپ نے کہا تو چلو وہ تو کوئی ٹیکنیکل ریزن بھی ہو سکتا ہے، جب رش ٹریفک زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ تھوڑا ویب سائٹ آئے دن کوئی نہ کوئی شارک آتی ہے اور وہ جو ہے وہ کیبل کو کھا جاتی ہے. تو یہ تو ویب سائٹ پہ جب ٹریفک زیادہ ہوتا ہے تو اس طرح کے ٹیکنیکل ایشوز آ جاتے ہیں. ٹیکنیکل ایشوز تو وہ تو دیکھیں نا، وہ تو پروسیس ہے نا. یہ تو کوئی ایسی کوئی یونیک چیز تو نہیں ہے نا، یا صرف ہمارے لیے تو چیلنج نہیں ہے نا. اب ظاہر ہے اگر ٹریفک آ رہی ہے بقول آپ کے تو لوگ اس میں انٹرسٹ شو کر رہے ہیں نا، لوگ اس کو اویل کرنا چاہ رہے ہیں اس اپرچونٹی کو، لوگوں کا انٹرسٹ ہے. یہ تو پازیٹیو بات ہے نا. لوگوں کو نوکریاں چاہیے، نوجوانوں کو. جی یہ تو نیگیٹو بات نہیں ہے نا، یہ تو پازیٹیو بات ہے نا. صحیح. لیکن یہ کہ ٹھیک ہے اس کی جو ہے وہ کیپیسٹی کو اور تھوڑا سا بنانا چاہیے، اس کے سائز کو بڑھانا چاہیے، پرفارمنس کو اور اچھا کرنا چاہیے. لیکن یہ ساتھ ساتھ جو ہوگا نا، جیسے جیسے ٹریفک بڑھتی جائے گی میرا خیال ہے اس کو کرنا چاہیے. سر ابھی ہمارے پاس 3 منٹ ہے، میرے پاس صرف 2 سوالات ہیں کوئکلی میں آپ سے پوچھوں گی. ابھی ریسنٹلی وزیر اعلیٰ سندھ کی ایک اسٹیٹمنٹ میں نے سنی تھی جو فیوچر سمٹ کو ایڈریس کر رہے تھے، اینڈ ہی سیڈ کہ ہم سندھ کو ایسا بنا رہے ہیں، ایسی پلاننگ کر رہے ہیں، ایسے پروگرامس لانے کی کوشش کریں کہ کسی نوجوان کو سندھ چھوڑنا نہ پڑے. ایسا کیا کریں آپ لوگ؟ چونکہ ہر نوجوان جو کہہ رہا ہے وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے کہ مطلب مجھے تو نہیں رہنا یہاں پہ. دیکھیں یہ صرف سندھ کا مسئلہ نہیں ہے،
ये जो ब्रेन ड्रेन की हम मुझे जो आए दिन ओवरऑल जो- इशू आप इसको समझ रहे हैं। ये जो हम करते हैं बात, वो बुनियादी तौर पर यही है कि वो पूरे पाकिस्तान का मसला है, लेकिन सिंध अगर इस हवाले से बहुत संजीदगी से सोच रहा है तो मैं समझता हूँ कि ये तो सिंध की एक गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि जो अपने जो यूथ के लिए बहुत फ़िक्रमंद है, उनके कल के लिए बहुत फ़िक्रमंद है। जी। तो इसमें ज़ाहिर है ये जैसे आपने अभी जॉब पोर्टल का कहा, ये तो जॉब पोर्टल तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा इनिशिएटिव इस हवाले से भी है कि जो एक परसेप्शन बना हुआ था कि जी जॉब जो है वो सिर्फ आप कुछ ना कुछ दें तो फिर ही मिलती है, तो उसमें ना सिर्फ ये गवर्नमेंट जॉब्स हैं बल्कि प्राइवेट सेक्टर की भी हैं बहुत सारी जो कंपनीज़ जो हैं अपना। अब तो पिछले दिनों मेरे पास कुछ वो आए थे जॉब पोर्टल के जो नौजवान दोस्त कर रहे हैं, तो मैंने उनसे ये सवाल किया था कि आप ना सिर्फ जो हमारे यहाँ मल्टी नेशनल्स हैं बल्कि इसके अलावा जो आप इंटरनेशनल जो है, अगर जहाँ पर हम अपनी जो है वो जो स्किल्ड यूथ है या जो हमारे पास जो इंटरनेशनली जो डिमांड्स आती है जॉब मार्केट में, तो दे आर ट्राइंग टू हंट दैट इंटरनेशनल मार्केट एज वेल। तो ओके, दैट्स ग्रेट। उसमें ये है। उसके अलावा इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो नए भी बन रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में भी आ रहे हैं। इसके अलावा जो एक बहुत अच्छा जो इनिशिएटिव गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने किया है, अगेन बात वही आ जाएगी, यहाँ पर तशहीर का मसला है। आपको अपने बिजनेस मॉड्यूल बना के लाएं, ठीक है ना, आप मॉड्यूल बना के लाएं जो प्रैक्टिकली जो है वो फिजिबल हो, और जो बिज़नेस मॉड्यूल अगर उस जो एक जो मिनिस्ट्री हमने बनाई है जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से, चाहे आप यहाँ पर लोकली को बिज़नेस करना चाहते हैं या बाहर कोई फ्रेंचाइज करना चाहते हैं या और कुछ आपके पास कुछ ऐसा प्लान है, तो हमारे पास उस किस्म के भी फैसिलिटेशन डेस्क हैं जो यूथ को जो है इस हवाले से इनकरेज करते हैं कि वो बिज़नेस में भी आएँ। फिर उसके अलावा जितनी आपके पास यूथ है, आप 100% जॉब्स नहीं किसी को दे सकते, लेकिन आप जो है वो अगर एंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करना चाहते हैं थ्रू स्किल्स, तो फिर आपको ये जो मिडल में जो गैप है उसके लिए आपको टेक्निकल एजुकेशन को बहुत सपोर्ट करना पड़ेगा। ऑलराइट सर, मेरा आखिरी सवाल कि इस वक्त माइनॉरिटी राइट्स को लेकर आपकी टॉप प्रायोरिटी क्या है? देखिए, मैं बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, मैं ये मेरी ये ख्वाहिश होगी और टॉप प्रायोरिटी यही होगी कि जितनी भी जो मार्जिनाइज कम्युनिटीज़ होती हैं इनको पॉलिटिकल प्रोसेस में आना चाहिए सबसे पहले। जब आप पॉलिटिकल प्रोसेस में नहीं आएंगे ना, आप किसी के से डिमांड नहीं कर सकते। अगर मुमदानी मेयर बना है तो वो पॉलिटिकल प्रोसेस में आने के बाद बना है, अगर सादिक मेयर 3 दफ़ा बना है तो पॉलिटिकल प्रोसेस में आने के बाद बना है। जब तक आप पॉलिटिकल प्रोसेस में मेन स्ट्रीम में नहीं आएंगे, आप हुकूमती इदारों का हिस्सा नहीं बन सकते, और जब तक आप हुकूमती इदारों का हिस्सा नहीं बन सकते तो फिर ये शिकायत और उसके अजाले का जो गैप है ये हमेशा ऐसे रहेगा। ओके सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। बहुत इंटरेस्टिंग इंटरव्यू था आपके साथ, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, असां सां गॾु डेप्यूटी स्पीकर एंथनी नवीद साहब मौजूद हुआ। इन्हनि सां इंटरेस्टिंग गुफ्तगू थी, जेके बि इशूज़ हुजनि था माइनॉरिटीज़ खे वठी करे, हिन वक़्तु जेको हॉट इशू हलंदड़ आहे 27th अमेंडमेंट जो, छा थियणु वञे पियो, छा न थींदो, जेसीं ताईं असांजो इंटरव्यू ईंदो तेसीं ताईं हुन में का न का डेवलपमेंट अची चुकी थी। सो दैट्स इट फॉर टुडे। पंहिंजो फीडबैक न असांखे हरगिज़ न विसारींदा। मुलाक़ात थींदी ईंदड़ हफ़्ते। अल्लाह हाफ़िज़।